आमरीत को गाली देने वाले डिक्टेटर की तरह एक बार फिर पार्टी सदर मुंतखब। अपोजिशन जमातों की तनकीद, नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई, लेकिन दिल के बहलाने को ये ख्याल अच्छा है। नैब चेयरमैन की नामजदगी और तैनाती, हुक्मरान और अपोजिशन जमातों की बैठकें, चेयरमैन नैब की तकर्री, पार्लियामेंट में नई सियासी रसाकशी शुरू। PTI और पीपल्स पार्टी कौन जोर की बाजी जीतेगा? और कबायली ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ और मसाइल के हल के लिए कबायली ख़वातीन गठजोड़ करके मैदान में। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। अपोजिशन चाहे जितना शोर मचाए, हकीकत यह है कि नायब वज़ीर आज़म आज अपनी जमात के सदर मुंतखब हो गए। 28 जुलाई के पनामा फैसले के बाद जो गैर रस्मी किरदार अदा कर रहे थे, मियां नवाज शरीफ को बाकायदा तौर पर ओहदा दोबारा से मिल गया है। एक तरफा इंतखाब के बाद फिर खुतबात, अपने कारकुनान और अपोजिशन जमातों के लिए पैगामात। मियां नवाज शरीफ ने कुछ बातें दोहराई, लेकिन ये भी साथ कहा कि आमरीत के दौर का कानून ख़त्म कर दिया गया है। उनका मतलब इलेक्शन बिल 2017 की मुतनाज़ा शिक नंबर 203। वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने उसे अयूब और मुशर्रफ के अदवार का काला कानून कह डाला। लेकिन सबसे दिलचस्प मशवरे वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के थे, जिन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ को अपनी पार्टी के कारकुनान के साथ मुशावरत करनी चाहिए, बजाय के उन नए लीडरों के साथ जो गाड़ियों और ओहदों के ख्वाहिशमंद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बिल को अदालत में भी चैलेंज कर रखा है। अब सवाल ये उठता है कि PTI को इतनी देर से क्यों ख्याल आया? कम से कम पीपल्स पार्टी ने सेनेट में तरमीम करने की कोशिश तो की थी। क्या नए पाकिस्तान वाली जमात को पुराने पाकिस्तान की पार्लिमानी जमहूरियत की समझ नहीं? नए अपोजिशन लीडर के लिए भी कोशिशें जारी हैं। ताहम खुर्शीद शाह नैब चेयरमैन की नामजदगी और तकर्री के लिए वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी से मुलाकातें भी कर रहे हैं। और प्रोग्राम में हम बात करेंगे समीना आफरीदी से, जो कबायली ख़वातीन के एक तंजीम की बानी रुकन है। फाटा इस्लाहात और कबायली इलाकों में की बात हो तो ख़वातीन की आवाज़ और तजावीज़ शामिल होनी ज़रूरी हैं। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। तंबीह कर रहा हूं आपको कि हमने हालात को बदलने की कोशिश ना की तो फिर पाकिस्तान भी हमें माफ नहीं करेगा। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह PMLN पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। सियासी जमातें भी ठोकरें खाती हैं, लेकिन इन गलतियों और ठोकरों को नज़ीर बना लेने से मुल्क की मफाद को शदीद नुकसान पहुंचता है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के नैयर बुखारी और लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामिद खान। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। सबसे पहले नैयर साहब, मैं आपसे शुरू करूँगी। आज जो तकरीर हुई, जो इवेंट हुआ, इंतखाब हुआ, एक तरफा इंतखाब था, उससे आपको लगता है कि अपोजिशन जमातों के लिए क्या पैगाम था नून लीग के लिए? प्राइमरीली देखें, ये जो अमेंडमेंट हुई इलेक्शन लॉज में, इस पे हर तरफ से क्रिटिसिज्म तो आ रहा है और इसको कोई अच्छा कानून, कोई अच्छी लेजिस्लेशन नहीं समझा जा रहा। और ये भी कहा जा रहा है हर तरफ से कि पर्सन स्पेसिफिक लॉ है। जो कभी भी पर्सन स्पेसिफिक लॉ होता है वो कभी भी अच्छा लॉ नहीं होता और माशरे के लिए उसमें कोई अहमियत भी नहीं होती। और फिर बिलखसूस जो उनके लॉ मिनिस्टर की तकरीर है कि आमरीत के दौर का कानून हमने मनसूख कर दिया, रिपील कर दिया, तो उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि अगर आपने रेफ़र किया इसको 1962 के जो पोलिटिकल पार्टीज़ एक्ट है उसको, तो उसके तहत भी बहुत सारे इलेक्शंस होते रहे। मियां नवाज शरीफ कंटेस्ट करते रहे, वो भी करते रहे इलेक्शन कंटेस्ट। फिर पोलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 आया, उसमें ये प्रोविजन थी जी, और इस प्रोविजन के तहत 2002 का इलेक्शन हुआ, 8 का हुआ, 13 का हुआ, कंटेस्ट करते रहे एंड नोबडी एजिटेटेड अबाउट दैट। तो बात नीयत की है। दूसरी बात, अहमियत की बात यह है कि जाहिद अहमद साहब लॉ मिनिस्टर थे मुशर्रफ के साथ, और उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि 17th अमेंडमेंट जब आई, जब आपने लॉज वैलिडेट किए, आपको उस वक़्त ख्याल नहीं आया कि ये आमरीत के दौर का कानून है और आप ये मनसूख कर देते। फिर 18th अमेंडमेंट में जो पार्लियामेंट्री पार्टी थी, उसमें जो पार्लियामेंट्री कमेटी थी ऑन 18th अमेंडमेंट, उसमें भी आप बैठे हुए थे। उस वक्त भी आपको ख्याल नहीं आया कि इस लॉ को वैलिडेट ना करते ना, उस वक्त रिपील कर देते, उसी वक्त कर देते।
پھر میں یہ سمجھتا ہوں، یہ میری فیلنگ ہے کہ ابھی یہ جو اسٹینڈنگ کمیٹی آن پارلیمنٹری ریفارمز جو ہے اس پہ یہ بیٹھی، اس پہ یہ پریزائڈ کرتے رہے ایز اے لا منسٹر. 28 جولائی تک آپ کو کوئی خیال نہیں تھا کہ اس پروویژن کو ریپیل کیا جائے. اور جتنے آپ دیکھیں یہ جو نیا لا بڑا یونیفائڈ لا ہے ان دا سینس کہ بہت سارے پریویس لاز کو انہوں نے ریپیل کیا ہے اس میں. اچھی باتیں بھی ہیں اس پہ. اور اس پہ ابھی 28 جولائی کے بعد ان کو خیال ہے کہ یہ جو پروویژن 2 اور 3 میں ہے اس پروویژن کو ریپیل کر دیا جائے. آلدو پیپلز پارٹی نے رجسٹ کیا اور پی ٹی آئی کے بھی جو میرے پاس انفارمیشن ہے کہ شبلی فراز صاحب نے بھی کوئی امینڈمنٹ ڈالی تھی. اینی ہو پیپلز پارٹی نے بڑا فورسفلی رجسٹ کیا لیکن اسٹرینتھ سم ہاؤ وی کوڈ ناٹ مینیج اٹ. اور ظاہر ہے پھر قومی اسمبلی میں تو جانا ہی تھا. بات یہ ہے کہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے جو شخص disqualified ہو to become a member of a parliament or a provincial assembly, he would be leading a party. اور یہ باقی جو ڈسکوالیفائڈ لوگ ہیں یا یہ کنوکٹڈ لوگ ہیں ان کو یہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اور اس مسلم لیگ میں کیا کوئی اور کمپیٹنٹ کیپیبل آدمی نہیں تھا کہ جو ریپلیس کر سکے؟ ٹھیک ہے، میں یہاں آپ کو روکوں گی کہ میں چاہتی ہوں کہ حامد صاحب بھی گفتگو میں شامل ہوں. حامد صاحب، جو آج کی تقاریر تھی، خطبات تھے، اس میں آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کے لیے کیا پیغام تھا؟ دیکھیے اپوزیشن جماعتوں کے لیے بشک کوئی بھی پیغام دے ان کو حق حاصل ہے، اپوزیشن اس کو رسپونڈ کرے گی. لیکن یہاں پر جو پیغام ہے وہ در حقیقت عدلیہ کے خلاف تھا، عدلیہ کے بارے میں تھا. اور عدلیہ کی مجبوری یہ ہے کہ وہ کوئی سیاسی اکھاڑے میں نہیں آ سکتی اور جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں. ہاں، اگر آپ اپوزیشن جماعتوں کو کچھ بھی کہیں گی، اپوزیشن جماعت اپنا اس پہ رد عمل دے گی. افسوسناک بات یہ ہو رہی ہے کہ یہاں پر اس عمل سے کہ ایک شخص جس کو سپریم کورٹ نے جو ہے ڈسکوالیفائی کیا ہے، اس کو نااہل قرار دیا ہے، آپ اس کو سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ بنا رہے ہیں. آپ جوڈیشری کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ آپ جوڈیشل ریٹ کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ آپ تو ہمیں ایم این اے بننے کے قابل نہیں سمجھتے، آپ ہمیں ایم پی اے بننے کے قابل تو نہیں سمجھتے، لیکن دیکھیں ہم تو ایم این اے اور ایم پی اے سب جو اس جماعت میں ہیں ہم ان کے سربراہ بن کے آپ کو دکھا رہے ہیں. تو میرے نزدیک یہ پیغام در حقیقت انہوں نے عدلیہ کو ایک منفی پیغام بھیجا ہے اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ عدلیہ کے فیصلوں کی ہمیں پرواہ نہیں، نہ ہم عدلیہ کے فیصلوں کی عزت کرتے ہیں، اس لیے ہم تو وہی کریں گے جو ہمارا دل چاہتا ہے اور ہم دفاعی کریں گے. اچھا، جو پاکستان تحریک انصاف بات کر رہی ہے، جو پیپلز پارٹی کر رہے ہیں، یہ سب ایک ہی بات ہے، ایک ہی موقف ہے. تو قانون کی منظوری سے پہلے دونوں پارٹیاں اپوزیشن، جو بڑی اپوزیشن پارٹیاں ہیں، مل کر اس کا حل نہیں نکال سکتی تھی، چیلنج نہیں کر سکتی تھی، سینٹ میں کم سے کم روکنے کی کوشش نہیں کر سکتی تھی؟ دیکھیے، یہ ایک انفارچونیٹ بات ہوئی ہے کہ مینج نہیں ہوا. کس طرح سے کچھ لوگ پی ٹی آئی یا پی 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 کے جو اس دن ایبسنٹ ہو گئے، اس کی وجہ سے ایک رستہ ہموار ہو گیا ان کے یہ لا پاس ہونے کا. وہ تو ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ ایک کمزوری ہوئی ہے یا اس میں ہماری آپ سمجھے آرگنائزیشنل کمزوری سامنے آئی ہے، جس کی وجہ سے آپ آؤٹ مینوور ہو گئے. سمپل. جی ہاں، تو اس لیے اس موقع کا انہوں نے فائدہ اٹھایا اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے پھر نیشنل اسمبلی میں، وہاں تو ان کے پاس پہلے ہی میجورٹی ہے، وہاں تو یہ دونوں پارٹیز مل کر بھی کچھ نہیں کر سکتی. تو بہر صورت ایک میں سمجھتا ہوں کہ ہماری طرف سے بھی اس میں کمی کوتاہی رہ گئی ہے، ورنہ یہ شاید قانون نہ پاس ہوتا. نیئر صاحب، پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کچھ چیزوں پہ اتفاق بھی ہے، اس پہ تو اتفاق ہے، لیکن آپس میں بات چیت نہیں ہے ایز اے جوائنٹ اپوزیشن. دیکھیں، پہلی بات تو ایک تو آغاز میں جو کہا تھا، جو پیغام تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ کی قیادت نے یہ کہا کہ ایک تو اسٹرینتھ ان کے پاس تھی، دے آر ابو مورالٹی، دے ڈونٹ بلیو ان مورالٹی. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کا قانون کو جو بندہ
डिसक्वालीफाइड हो उसको अपनी जमात का सरबराह बना देना, तो ये मॉरली भी आप देखें कि इट इज़ नॉट फेयर, ये मुनासिब बात नहीं है। लीगली तो उन्होंने लॉ अमेंड कर लिया। रहा इसका कि PTI और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन जहाँ तक नेशनल असेंबली और सेनेट में था, ऑब्वियसली ऑन सर्टन इश्यूज़ उन पे कंसेंसस भी रहा और अपोजिशन को जॉइंटली लेके चलते भी रहे, लेकिन इट वेरीज फ्रॉम प्रोविजन टू प्रोविजन ऑल्सो एंड इशू टू इशू ऑल्सो, वो वेरी करता है। और बल्कि ये भी कहा जाता है कि बहुत सारे जो MNAs हैं या सेनेटर्स हैं वो तो फिर पूरे कवानीन जो हैं वो काफ़ी, स्पेशली जो इलेक्शन बिल है, बहुत सारी शिकें उस पर पूरी तफसील से पढ़ते भी नहीं हैं। Probably this could be one of the reasons, लेकिन मैं समझाऊँ जो स्टैंडिंग कमेटीज़ में होते हैं बड़ी थॉरोली एग्जामिन होती है। स्टैंडिंग कमेटीज़ में जब भी कोई बिल आता है तो मेंबर्स होते हैं, वो सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की रिप्रेजेंटेशन होती है उसमें तो है। लेकिन इस पर ये अगर देखें PTI का एक अपना मौक़िफ़ है, एक हमारा अपना एक मौक़िफ़ है, और मैंने जैसे कहा इट वेरीज फ्राम इशूज़ टू इशूज़, इकट्ठे भी हो जाते हैं, हमारा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी हो जाता है। और ये साल अभी इलेक्शन वाला साल भी है, तो ऑब्वियसली वो अपने होमवर्क और ग्राउंड वर्क कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी कर रही है। लेकिन इस बात पे हम मुत्तफिक हैं कि यानी कि जलसे जुलूस में कुछ मसरूफियत है, जलसे जुलूस मीटिंग्स में कुछ मसरूफियात हैं वो अभी। लेकिन एक बात तयशुदा है कि जिस तरह ये मुस्लिम लीग अपनी स्ट्रेंथ की बुनियाद पे लॉज को जिस तरह ये पास करवाया जा रहा है, ये बुलडोज किया जा रहा है, ये अल्टीमेटली ये लॉज अच्छे लॉज नहीं हैं। इससे इस माशरे को और जमहूरियत को कोई फ़ायदा नहीं। रादर ये प्रोविजंस डाल के जो अभी इन्होंने रिपील की हैं, इन्होंने तो इंस्टीट्यूशंस को, जमहूरियत को कमज़ोर किया है। और ये एक पैगाम देना चाहते हैं कि एक करप्ट आदमी, एक डिसक्वालीफाइड आदमी पाकिस्तान की एक बड़ी जमात का सरबराह बन के जो चाहे, ये तो बादशाह कायम करने वाली बात होगी, जो बादशाह चाहे वही होगा। यहाँ हम लेते हैं छोटी एक और ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जनरल काउंसिल के इजलास की, जहां मियां नवाज शरीफ सदर मुंतखब हो गए अपनी जमात की। लेकिन अब थोड़ी सी बात करते हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन, क्योंकि खुर्शीद शाह साहब जो हैं उन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी के साथ मुलाकात भी की और आज भी इस वक्त भी वज़ीर आज़म के साथ दोबारा मुलाकात करेंगे नैब चेयरमैन के हवाले से। हामिद साहब, पहले तो मैं आपसे यहाँ पूछना चाहूँगी, MQM आपके साथ है, आपने कोई नाम अभी इमरान खान या शाह महमूद कुरैशी, इस पर कुछ डिसीजन फैसला नहीं हुआ, मुशावरत तो अब चल रही है नैब चेयरमैन की नामजदगी और तकर्री पर। देखिए तो ठीक है जी, कानून के मुताबिक तो प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द अपोजिशन ने मिलकर फैसला करना होता है, तो और अगर डिफरेंस ओपिनियन हो जाए फिर वो और बात है पार्लियामेंट्री कमेटी। लेकिन इस वक्त हम ये एक्सपेक्ट करेंगे खुर्शीद शाह साहब से कि वो पीपल्स पार्टी को और PTI को और दूसरी जो अपोजिशन जमातें हैं उनको कॉन्फिडेंस में लेकर नाम जो है वो फाइनल करेंगे। अब खुर्शीद शाह साहब का कहना है, जी मैं माफ़ कीजिएगा मैं बात काटी हूँ, लेकिन खुर्शीद शाह साहब का कहना है कि ही रीच्ड आउट टू PTI एंड MQM, लेकिन कोई जवाब रिस्पांस नहीं मिला, वो इंतज़ार नहीं कर सकते, आगे बढ़ना है। देखिए ये तो बात ना हुई, सियासत में कभी रास्ते बंद नहीं किए जाते, कभी दरवाजे बंद नहीं किए जाते, क्योंकि ये बड़ा एसेंशियल चीज़ है। अगले 4 साल के लिए नैब चेयरमैन मुकर्रर होना है और ये बड़ी सेंसिटिव सा इशू है, तो इसलिए हम तो यही इनसे तवक्को करेंगे कि आप सारी अपोजिशन पार्टीज़ को साथ लेके चलेंगे और ऐसा शख्स लेके आएंगे नॉमिनी जिसके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। ये इस किस्म का कमर ज़मान को जो बनाया था उस वक्त हमने सख्त एतराज़ किया था, यहाँ तक कि हमें सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज करना पड़ा था। ये काम रिपीट नहीं होना चाहिए, मैं समझता हूँ। जी नैयर साहब, खुर्शीद शाह साहब तो मुशावरत कर रहे हैं वज़ीर आज़म के साथ, बात आगे बढ़ रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और MQM का कहना है कि उनसे मुशावरत नहीं की जा रही। देखिए उसमें कानूनन तो ऑब्वियसली मुशावरत लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन में ही होनी है,
اور نام بھی انہوں نے فائنلائز کرنا ہے. اور پریویسلی بھی یہ پریکٹس جب ہوئی تھی تو خورشید شاہ صاحب لیڈر آف اپوزیشن تھے اور انہیں آن بورڈ لیا تھا اپوزیشن جماعتوں کو. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خالی اپوزیشن جماعتیں جو ہیں اس کو لوور ہاؤس نیشنل اسمبلی میں نہیں بلکہ اپر ہاؤس میں بھی جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو بھی اعتماد میں لینا اچھی بات ہے. اور ایک جوائنٹ ایفرٹ ہونا چاہیے اور ایک ایسی پرسنالٹی کو ایک ایسے شخص کو اس امپورٹنٹ ٹاسک پہ لگانا چاہیے جس کی انٹیگریٹی ہو اور جس پہ کبھی کوئی بڑی اسپاٹ لیس سی پرسنالٹی ہونی چاہیے, چاہے وہ جوڈیشری سے ہو, چاہے وہ بیوروکریسی سے ہو, چاہے وہ آرم فورسز سے ہو. کچھ نام جو ہیں نام ابھی وہ آپس میں وہ شیئر ڈسکس کر رہے ہیں, لیکن کیونکہ اگر آپ وہ افشا کر دیں کہ جو ڈسکشن چل رہی ہے تو پھر اس میں بہت سارے obstructions اور ہرڈلز آنی شروع ہو جاتی ہیں. آئی بی چیف کا نام تو نہیں ہے؟ ہاں جی, آئی بی چیف کا نام تو نہیں ہے؟ نہیں, میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کروں گا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل آن بورڈ لینا چاہیے باقی اپوزیشن کی جماعتوں کو. اور خورشید شاہ صاحب نے جو ایفرٹس کیے ہیں, اگر رسپانس نہیں آیا تو ایک دوبارہ ایفرٹ کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے اور کر لینا چاہیے, کیونکہ یہ ڈیسیجن جو ہے بڑا امپورٹنٹ ڈیسیجن ہے. آپ دیکھیں کہ وہ ایسے ادارے کا سربراہ بنا رہے ہیں جس نے گورنمنٹ کو بھی, اپوزیشن کو, سب پارلیمنٹیرینز کو اور ایون جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں ان سب کو ایگزامن بھی کرنا ہے. اور کرپشن ایک بڑا ناسور ہے آج کل, اور اس پہ بہت ساری باتیں بھی آ رہی ہیں کہ لوگ اسکاٹ فری ہو جاتے ہیں, سب دے مینیج اٹ. لیکن ہے کہ اس پہ جو امپارشل نان پارٹیزن جو چیئرمین نیب ہوگا اس کا آنا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اچھا حامد صاحب, خورشید شاہ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جب 2013 کے انتخابات سے قبل چیف الیکشن کمشنر کی بات ہوئی تھی اس وقت بھی عمران خان صاحب کے ساتھ مشاورت کی گئی تھی, فخر الدین جی ابراہیم کا نام اس پر اتفاق ہوا تھا, لیکن اس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے الیکشن پر سوالات بھی اٹھا دیے تھے, ریگنگ کے الزامات لگائے تھے. نہیں, یہ بات نہیں ہے, وہ تو بہت بعد میں یہ سارا معاملہ آیا. جب پچھلی دفعہ نیب چیئرمین کا انتخاب کرنا تھا تو یہ 2013 کی اکتوبر کی بات ہے, اور اس وقت تک کوئی ایسی کنسلٹیشن نہیں ہوئی تھی, بلکہ ہم نے عدالت میں یہ کہا تھا کہ ہم سے کنسلٹ نہیں ہوا. دوسری میں عرض کر دوں کہ بڑا سرپرائز ہوا تھا ہمیں. کیوں؟ کیونکہ یہ صاحب جو تھے وہ اس وقت ابھی ریٹائر نہیں ہوئے تھے, ابھی ایلیجیبل ہی نہیں تھے. ٹھیک ہے, سپریم کورٹ نے ان کو ایک کنسیشن دے دی, میں سمجھتا ہوں اس فیصلے پر میرے بڑے تحفظات ہیں, لیکن انہوں نے سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ صاحب اس نے ایک دن پہلے ریزائن کر دیا تھا, اس لیے وہ کوالیفائی کر گئے تھے, ہی واز نو لانگر ان سروس آف پاکستان. لیکن یہ تو کوئی طریقہ نہیں تھا کہ ایک آدمی جو ابھی سروس میں ہے آپ اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں اور اس کے ریٹائر ہونے کا کسی اور کو آپ کیا اور کوئی شخص نہیں مل سکتا تھا اس وقت. اس وقت تو بڑی واضح طور پہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے انہوں نے آپس میں انڈرسٹینڈنگ کی ہوئی ہے کہ اسی شخص کو لے کے آنا ہے جس سے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ یہ کسی کی بھی پکڑ نہیں کرے گا, اور یہ ہر معاملہ جس طرح 4 سال اس کی کارکردگی رہی ہے ساری قوم نے دیکھ لیا. تو اس لیے یہ نہیں, کسی سٹیج پر کوئی ایسی کنسلٹیشن نہیں ہوئی تھی پی ٹی آئی سے. اچھا, تو انڈرسٹینڈنگ ایسا ہی لگ رہا تھا کہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کی نا ابھی اس وقت کمر زمان کی. obviously دیکھیں نا جی, ان کی جب تک انڈرسٹینڈنگ نہ ہوتی تو اپوائنٹمنٹ نہ ہوتی. ایک کنسنسس بلڈ ہو گیا بٹوین لیڈر, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مشاورت نہیں کی گئی تھی. حامد صاحب تو یہی بتا رہے ہیں. جو میرے پاس انفارمیشن ہے بالکل انہوں نے خورشید شاہ نے کنسلٹ کیا, لیکن یہ ضروری بات نہیں ہے کہ کنسلٹیشن میں کہ جو بات کوئی دوسری سائڈ کے تھرسٹ اپون کرے کہ جو مانی جائے, لیکن انہوں نے ضرور شیئر کیا نام ان سے. اور باقی صرف اس وقت اپوزیشن میں صرف پی ٹی آئی نہیں تھی, باقی اور جماعتیں بھی بیٹھی تھی اور سب کو آن بورڈ لیا, اور جو میجورٹی تھی اس کا ڈیسیجن تھا اور اس کے مطابق خورشید شاہ نے بطور لیڈر آف اپوزیشن کنوے کر دیا اور ایگری کر دیا اس نام پہ. تو پھر وہ دیکھیں فرام ٹریجری بینچز اور اپوزیشن سے یہ ایک ایگریمنٹ ہوا, ایک کنسنسس ڈیولپ ہو گیا. اس کی کارکردگی کیا رہی, اس میں کوشچن مارک نہ ہو تو کوئی رانگ ججمنٹس بھی ہو سکتی ہیں. افسوس ہوتا ہے, اٹ کین بی اے ہیومن ایرر آلسو. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی پرفارمنس نیب کے چیئرمین کی بالکل اپ ٹو دا مارک نہیں تھی, بالکل نہیں تھی. لیکن اس پہ آپ رانگ ججمنٹ یا مس ججمنٹ بھی تو کہہ سکتے ہیں.
मिस जजमेंट कह सकते हैं। अच्छा हामिद साहब, नए लीडर ऑफ द अपोजिशन की बात अब इस वक्त थम सी गई है या कुछ इस पे मजीद कार्रवाई पेशरफ्त हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से? देखिए, इस वक्त कोई ऐसी बात नज़र तो नहीं आ रही। हर सूरत ऐसे ऑप्शंस तो ओपन होते हैं किसी स्टेज पर भी, क्योंकि बुनियादी तौर पर तो ये नंबर गेम है। मैं समझता हूँ ये एक मौका है कि पीपल्स पार्टी अगर पीटीआई को और दूसरी जमातों को कॉन्फिडेंस में लेकर आगे चले तो मेरा ख्याल है कि फिर लीडर ऑफ द अपोजिशन पर किसी किस्म का मुखालफत या तनाज़ा नहीं होगा। लेकिन ये एक मौका आया है ये साबित करने के लिए कि ये हम सारी अपोजिशन को साथ लेके चल रहे हैं, हम उनको कॉन्फिडेंस में रखते हैं। ये मौका है खुर्शीद शाह को। लेकिन हामिद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अभी तक जो क्या कहते हैं जो स्ट्रैटेजी जो पैटर्न रहा है वो ये है कि ज़रा सोलो फ्लाइट लेते हैं। क्या कहा? सोलो फ्लाइट, अकेले आगे बढ़ते हैं। पैनामा हो और भी बहुत सारे मामलात हैं। अपोजिशन दीगर अपोजिशन जमातों को साथ लेकर चलना कम ही नज़र आए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। नहीं, ऐसी बात नहीं है। मुख्तलिफ मौक़ों पर हम साथ चलते रहे। मुझे याद है अच्छी तरह पिछले साल अप्रैल में जब सारी अपोजिशन जमातें बैठती थी, मैं भी उसमें बैठा था और इत्तेज़ाज़ साहब के घर बैठकर हमने टर्म्स ऑफ रेफरेंस इकट्ठे तैयार किए थे जिसमें सारी अपोजिशन पार्टीज साथ हमारे बैठी हुई थी और टर्म्स ऑफ रेफरेंस सारे हमने फाइनल इकट्ठे मिलके किए। ये तो हमारा हमेशा यही कोशिश रही है कि जितनी अपोजिशन को साथ इकट्ठा रहे उतना ही अच्छा है। लेकिन उसके बाद PMLN का ये अजीब कॉन्डक्ट रहा है। उन्होंने वो जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस थे अगर वो एक्सेप्ट कर लेते तो उस वक्त कमीशन बन सकता था। इन्होंने हर तरह बात यहाँ तक ना पहुँचती, बात यहाँ तक ना आज जो कुछ हुआ है वो उन्होंने उस वक्त जो बहुत ज़्यादा हठधर्मी दिखाई थी और कहा था कि हमें ये टर्म्स एक्सेप्टेबल नहीं है, ये TORs नहीं है, ये टर्म्स ऑफ रिवेंज है वगैरह वगैरह। तो कहने का मतलब है कि उसमें हमने जो सब कमेटी बनाई थी उसमें इत्तेज़ाज़ साहब के साथ मैं भी था और भी कुछ थे और हमने ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस फाइनलाइज किए थे। तो हम हमेशा साथ चलते रहे हैं अपोजिशन के, जहाँ कहीं जॉइंट अपोजिशन हमें ले। नैयर साहब यहाँ मुस्कुरा रहे हैं, मुझे लगता है कि वो डिसएग्री कर रहे हैं। ये खैर अपना पॉइंट ऑफ व्यू उन्होंने सामने लेके आए हामिद खान साहब। बहुत सारे ओकेजन्स पे जैसे आपने ख़ुद कहा कि सोलो फ्लाइट के आदी हैं। अभी लीडर ऑफ अपोजिशन भी ले लें आप कि इनके कोलिशन पार्टनर्स जो KPK में हैं वो इनके साथ खड़े नहीं हैं, जमात इनके साथ खड़ी नहीं है, शेरपाव इनके साथ खड़े नहीं हैं। और जब भी कोई डिसीजन से एजिटेशनल पॉलिटिक्स की बात हो तो ये सोलो फ्लाइट लेते हैं, किसी अपोजिशन की जमात को ऑन बोर्ड नहीं लेते, कॉन्फिडेंस नहीं लेते और जलसे भी, रैलियाँ भी, जुलूस भी और ब्लॉक डाउन ऑफ इस्लामाबाद, ऑल दीज शेख रशीद के अलावा हैं जी, शेख रशीद के अलावा। तो वो शेख रशीद इज़ एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ PTI प्रॉबेबली हैं। इसके अलावा मुझे बताएं कि चले पीपल्स पार्टी को साथ नहीं, मुझे किसी और पॉलिटिकल पार्टी जो अपोजिशन में बैठी है किसको साथ लेके चले हैं ये, किसके साथ इनका कंसेंसस बिल्ट होता है। तो वो तो बिलीव करते हैं कि जी हम अकेले ही सब कुछ कर सकते हैं और मैं नहीं समझता हूँ कि अकेले में वो डिलीवर कर सकेंगे इन जमहूरियत के लिए या डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस के लिए। आई डोंट थिंक सो। अच्छा हामिद साहब, मेरे पास बहुत कम टाइम है, अगर जवाब देना चाहें तो। जी नहीं, मेरे ख्याल में ये बात ऐसे नहीं है। बुखारी साहब का इम्प्रेशन मैं नहीं समझता दुरुस्त है। PTI ने जहाँ कहीं भी मामला एक ऐसा कॉमन इशू हुआ उस पर साथ चलने की पूरी कोशिश की है। अलबत्ता ये एक्टिविटी कोई ज़्यादा करना चाहता है, कोई कम करना चाहता है। मिसाल के तौर पर हम ज़्यादा स्ट्रीट पॉलिटिक्स पे चलना चाहते हैं, पीपल्स पार्टी नहीं चलना चाहती उतनी, या और कोई जमातें नहीं चलनी चाहती। ये डिफरेंस ओपिनियन इश्यूज़ पर नहीं है, ये डिफरेंस ओपिनियन अगर है तो टैक्टिक्स पर, तरीक़ाकार पे है, तरीक़ाकार पे है। हामिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी और नैयर बुखारी साहब वक्त देने का। लेते हैं ब्रेक और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे क़बायली ख़वातीन पर।
فاٹا میں خواتین کو درپیش مسائل کو اجاگر کرنے اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے فاٹا سے تعلق رکھنے والی خواتین عملی میدان میں متحرک ہو گئی ہیں اور اس سلسلے میں ایک فورم تشکیل دیا ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں خواتین فورم کی بانی ممبر سمینہ آفریدی. بہت بہت شکریہ سمینہ صاحبہ ہمیں وقت دینے کا. سمینہ صاحبہ اگر آپ اپنے اس فورم کے بارے میں تھوڑا سا ناظرین کو بتا سکتی ہیں, یہ کب سے شروع کیا, اس میں کتنی خواتین جو ہیں شامل ہیں؟ فورم سے پہلے میں آپ کو یہ تھوڑا سا بتانا چاہتی ہوں کہ فاٹا میں اب تک جو بھی اصلاحات کا عمل رہا ہے وہ بہت ہی زیادہ میل ڈومینیٹڈ رہا ہے. یعنی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور سے جتنی بھی کمیٹیز بنی, چاہے وہ سرکاری سطح پہ تھی یا غیر سرکاری سطح پہ, جتنی بھی کوششیں ہوئی ہیں اس میں صرف مرد شامل رہے ہیں. قبائلی لوگوں کی اپنی نمائندگی کم رہی, اور پھر اگر رہی بھی تو اس میں مردوں کی رہی, خواتین کی بالکل کوئی نمائندگی نہیں رہے. تو ایون جو سرکاری طور پر کمیٹیز بنی ان میں بھی تقریباً سارا ہم دیکھتے ہیں کہ مرد حضرات شامل رہے ہیں. اور ابھی یہ جو جی اور ابھی یہ جو کمیٹی سرتاج عزیز کی سربراہی میں بنی تھی اس میں بھی جی بالکل, اس میں بھی کسی خاتون کی نمائندگی نہیں تھی. ایک کمیٹی بنی تھی جو کہ گورنر خیبر پختونخوا نے بنائی تھی, اس میں ایک خاتون تھی جن کا تعلق قبائلی علاقے سے نہیں تھا, لیکن پھر بھی وہ ایک پشتون خاتون تھی اور اس علاقے کے رسم و رواج کو جانتی تھی, تو ان کی مطلب وہ اس ایک کمیٹی میں شامل تھیں. باقی تو یہ ایک تناظر تھا جس میں ہم نے ایک یہ تھا کہ بھائی اس میں خواتین کی آواز کو شامل کیا جائے کہ, اور دوسرا یہ ہے کہ ہم وہاں پر دیکھتے ہیں کہ ویسے تو قبائلی سارے ہی عوام کو ان کے حقوق نہیں مل رہے ہیں, لیکن پھر خواتین کی جو سچویشن ہے وہ بہت ہی زیادہ بری ہے, وہ بہت برے حالت میں ہے. ان کو ان کے فنڈامنٹل رائٹس نہیں مل رہے ہیں. یعنی ایون ووٹرز کا جو ٹرن آؤٹ ہوگا وہ فاٹا میں سب سے لووسٹ ہوگا. ووٹرز رجسٹریشن کو اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر جو جینڈر گیپ ہے وہ ہمیں سب سے زیادہ دکھائی دیتا ہے. ایون اگر سینسس کو اٹھایا جائے, جو پچھلا سینسس تھا 1998 کا, تو اس میں فاٹا میں عورتوں کی جو موجودگی ہے, ایون ان کی ذات کی نفی ہو رہی ہے کہ ایون جو فاٹا میں عورتوں کا نمبر ہے وہ بہت زیادہ کم ہے مردوں کے مقابلے میں. تو یہ ایسے مسائل ہیں, ان کو وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا, رواج ان کو یہ حصہ نہیں دیتا ہے. پھر اگر ہم جو لوکل سٹرکچرز ہیں ان کو دیکھیں تو جرگہ میں ہمیشہ سے مطلب کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ اس میں کوئی خاتون شریک ہو. جو وہاں پر انتظامیہ ہے وہ ساری مردوں پر مشتمل ہے. اگر سینٹ میں اور نیشنل اسمبلی میں جو نمائندگی ہے وہ بھی صرف مردوں کی ہے, تو کہیں پر خواتین کے لیے کسی لیول پر ان کی نمائندگی نہیں ہے, ان کو اپنے رائٹس کے لیے ان کی رائٹس کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. سارا جو ریفارمز کا پروسیس رہا ہے وہ میل ڈومینیٹڈ رہا ہے. تو اس میں یہ کوشش تھی کہ قبائلی خواتین اپنے حق کے لیے خود ایک آواز اٹھائیں. تو جو جس سوات میں بھی ایک خواتین کا جرگہ بنا تھا اس سے متاثر ہو کر آپ نے بھی اسی طرح کی ایک فورم بنایا؟ جی ایک دوسرے سے تو بالکل ڈرنے کا مرحلہ ہوتا ہے, لیکن اس کا بیک گراؤنڈ ایسا ہے کہ 2007-8 میں شہید بھٹو فاؤنڈیشن نے ایک ریفارمنگ فاٹا, مین سٹریمنگ فاٹا کے نام سے ایک پروجیکٹ چلایا تھا. یعنی پرسنل میں کیسے اس پروسیس کی طرف آئی, تو اس جرگے میں, اس میں ایک جرگہ تھا جس میں 200-250 مرد بیٹھے ہوئے تھے اور میں اس میں ایک اکیلی عورت تھی. اور جب وہاں پر جو اینٹی ویمن پریکٹسز کی بات آئی اور جرگہ میں عورتوں کی شمولیت کی بات آئی تو وہاں پر کچھ لوگوں نے اس کو ریزسٹ کیا. تو اس میں مطلب پھر مجھے احساس ہوا کہ عورتوں کی اتنی نمائندگی کی بہت ضرورت ہے, اور عورتوں کے گروپس کی, عورتوں کو منظم ہونے کی اور منظم طور پر اپنے حق کے لیے آواز اٹھانے کی کتنی زیادہ ضرورت ہے. تو اس لیے یہ کوشش اس سلسلے میں تھوڑی بہت پہلے سے چلتی رہی ہے. پھر 2010 میں جب شہید بھٹو فاؤنڈیشن نے فاٹا کی ہر ایک ایجنسی میں اور ایف آر میں انہوں نے ریفارمز کاؤنسل یا جرگے بنائے, تو وہ سارے مردوں کے جرگے تھے, اور اس میں یہ بات بھی ہو رہی تھی کہ عورتوں کا بنانا چاہیے کہ نہیں بنانا چاہیے, ریزسٹنس ہوگی, یہ سارے پروسیس کو ہمارے خراب کر دے گا. اس قسم کے مسائل تھے, لیکن پھر بھی اس میں ہم نے ایک کوشش کی کہ ہم نے کہا کہ نہیں, ویمن کی ایک ریفارمز کاؤنسل ہوگی. تو 2010 میں اس سے پہلے ایک فاٹا ویمن ریفارمز کاؤنسل شہید بھٹو فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم پر بنی تھی. اور پھر اس کے بعد 2012 میں یہ تھا کہ ہم مختلف جو خواتین تھی فاٹا کی وہ ایکٹیو رہی ہیں بہت زیادہ, مختلف فورمز پہ ریسرچ میں رہی ہیں, انہوں نے لکھا ہے, انہوں نے کانفرنسز اور سیمینارز میں فاٹا کی جو پلائٹ ہے. اور اب کیونکہ صورتحال جی سمینہ صاحبہ, تو اب 2012 میں اس کو آپ نے اس کا شروع کیا, آغاز کیا. اب کوئی 350 خواتین ہیں جن کا تعلق مختلف قبائلی ایجنسی سے ہے, ٹرائبل ایجنسی سے ہے. جی بالکل, اور یہی خواتین کو منظم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کا اچھا. اور کن مخصوص مسائل کے لیے آپ جدوجہد کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں؟
बेसिकली तो ये है कि जो फाटा में इस्लाहात के हवाले से है, एजुकेशन के लिए है, जो कि औरतों के ख़िलाफ़ रस्में हैं उनके हवाले से है, औरतों को अपने बुनियादी हकूक़ के हवाले से अवेयर करने की कोशिश हो रही है, औरतों को मुनज़्ज़म करने की कोशिश है। ये जो तकड़ा कबायली ख़ुवांदी का फ़ोरम है, हमारा हर एक एजेंसी में एक जो है तो फोकल पर्सन है खातून, जो कि अपने नेबरहुड में अपनी अड़ोस पड़ोस की ख़ानदान की औरतों को ये उनके राइट्स के, उनके हकूक़ के हवाले से उनसे बात करती है। उनके जो मसाइल होते हैं, जैसे स्कूल्स के क्या मसाइल हैं, गर्ल्स स्कूल के क्या मसाइल हैं, लड़कियों को स्कूल तक, और आपको मुज़म्मत का भी सामना करना पड़ा इस कोशिश में मज़ीद, जब हर जो आपने इलाके में कहा कि नुमाइंदगी है, मुज़म्मत का भी सामना हुआ? तक के फोरम में मैं ये नहीं कहूँगी कि ज़्यादा मुसम्मत का सामना करना पड़ रहा है, कम से कम कबायली लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रहा है। यानी कबाइल में ये जनरली अब ये अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है कि कबाइल की अभी हालत बदलनी चाहिए, कबायली आवाम की, और वहाँ पर इस्लाहात होनी चाहिए। तो हमारे जो कबायली भाई हैं उन्होंने हमेशा हमारे साथ खड़े होकर हमारे हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई है। इसी तरह जो रिफॉर्म्स का, यानी ये एक स्टैंड अलोन चीज़ नहीं है कि हम सिर्फ औरतों के लिए बात कर रहे हैं, बल्कि लार्जर जो फाटा में इस्लाहात की कोशिशें हो रही हैं, हम उसका भी हिस्सा है। तो इसी तरह हम मिल के काम कर रहे हैं, यानी जो फाटा में मिल के काम करें। जी, अभी काफ़ी क्योंकि पुश हो रही है फाटा को मेन स्ट्रीम करने की या केपी में जम करने की, तो उसमें आपकी क्या शिरकत, मुशावरत आपसे की गई? इसमें जितने भी हमारे मतलब अगर आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में भी टक की नुमाइंदा ख़वातीन जो हैं उन्होंने शिरकत की, जो जितने एहतजाज हो रहे हैं उनमें भी तकड़ा कबायली ख़ुवांदी की जो ख़वातीन हैं उन्होंने शिरकत की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये देखने में आया, देखें जी, कि जैसे कि अभी APC हो रही थी, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस, एक भी हुई, दूसरी भी हुई, तो उसमें बोलने वाले तकरीबन जो थे पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो रहनुमा थे वो मर्द थे। तो ठीक है कि वो सारे रिफॉर्म्स के हवाले से और मर्दों के और ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से उनका स्टैंस बहुत अच्छा था, वो सपोर्ट कर रहे थे कि फाटा में इस्लाहात हो, ख़वातीन को और सब लोगों को उनके हकूक़ मिले। लेकिन ये है कि किसी खातून की नुमाइंदगी इन फोरम्स पे भी इस तरह बोलने का यानी नहीं उनको ज़्यादा मौका दिया। लेकिन ये है कि हम इन तमाम कोशिशों में भरपूर तरह से शामिल हैं। जो ह्यूमन राइट्स की स्टैंडिंग कमेटी है असम्बली में, उससे भी हमारा वफ्द मिलने जा चुका है। हम जो फाटा सेक्रेटेरिएट के साथ भी जो ऐसे काम होते हैं, हम उनके साथ यानी उसमें जो औरतों के मसाइल होते हैं या औरतों की ज़रूरियात हैं, उन हवाले से उन पर बात उठा उस पे भी आप बातचीत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया समीना साहिबा वक्त देने का। ब्रेक, और ब्रेक के बाद लॉस वेगस में सानेहा। वेलकम बैक टू द शो। अमेरिका के शहर लॉस वेगस में गुज़िश्ता रोज़ म्यूज़िक कॉन्सर्ट के दौरान फायरिंग से हलाक अफराद की तादाद 59 हो गई है, जबकि इस वाक़े के मुहर्रिकात तलाश करने के लिए तफ्तीश जारी है। लॉस वेगस हमले में मुलव्विस मुल्ज़म स्टीफन पैडक के बारे में मुतज़ाद खबरें गर्दिश कर रही हैं। शिद्दत पसंद तंजीम दाइश ने वाक़े के बाद दावा किया था कि इस हमले के पीछे उनका हाथ है, लेकिन अमरीकी तफ्तीशी एहलकारों को अब तक आलमी दहशतगर्दी से ताल्लुक जोड़ने का कोई सबूत नहीं मिला है। दाइश की जानिब से जारी करदा एक और बयान में कहा गया है कि स्टीफन चंद महीने पहले ही मुसलमान हुआ था। दाइश की जानिब से जारी करदा बयान में स्टीफन को अबू अब्दुल बार अल अमरीकी के नाम से मुखातिब किया गया है। तहम अमरीकी तफ्तीशी एहलकारों का ख्याल है कि स्टीफन का किसी बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन उसके इस अमल के पीछे क्या मुहर्रिकात थे, इसके बारे में तफ्तीश जारी है। स्टीफन के भाई का कहना है कि स्टीफन की कोई सियासी या मजहबी वाबस्तगी नहीं थी, तहम उन्हें यह इल्म था कि स्टीफन जायज असलहे का मालिक है। स्टीफन के होटल के कमरे से 23 बंदूकें बरामद हुई, जहां से उसने कंसर्ट में शरीक अफराद पर फायरिंग की। जबकि उसके घर से 19 मजीद बंदूकें और गाड़ी से बारूदी मवाद भी बरामद हुआ। तफ्तीशी एहलकारों का कहना है कि स्टीफन का कोई मुजरमाना रिकॉर्ड नहीं, ताहम उसका बाप बैंक डकैती के इल्जाम में FBI को मतलूब था। 59 अफराद की हलाकत के बावजूद अमरीकी सिक्योरिटी इदारों और ना ही सदर ट्रंप ने इसे दहशतगर्दी का वाक़या करार दिया। ताहम इस वाक़या ने मुल्क में हथियारों पर पाबंदी की बहस को दोबारा जिंदा कर दिया है।
न्यूज़ वाइज का वक्त अब ख़त्म हुआ। उम्मीद करती हूँ प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा ट्विटर हैंडल और फेसबुक पेज हाजिर है। जाने से पहले म्यूज़िक कॉन्सर्ट के महंगे टिकट और लंबी कतारें, लेकिन आज की दिलचस्प वीडियो में देखिए चलता फुरता म्यूज़िक कॉन्सर्ट। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदाफिज।